पंजाब के लोग पूछे तो सही कि उसमें से ये पैसा कितना गया आवाम के ऊपर और कितना गया इनकी जेबों के अंदर। वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, और जो वोट को इज्जत ना दे तो हम उसकी भी इज्जत नहीं करेंगे। गुड इवनिंग एंड वेलकम टू टुनाइट विद फरिया। कोर्ट के फैसले की हैसियत क्या है? क्या नवाज शरीफ ने ऑल आउट बगावत कर दी? लेट्स टेक अ लुक एट द हेडलाइंस टुनाइट। मुस्लिम लीग नून की अदलिया के खिलाफ मुहिम तेज हो गई। वोट की इज्जत ना करने वालों की इज्जत नहीं करेंगे, नवाज शरीफ का दो टोक ऐलान। ये सलूक हो रहा है एक पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात के साथ। ये धांधली की तरफ जा रहा है मामला, धांधली की तरफ। ख्वाजा साद रफीक ने नून लीग को इंतकाम का निशाना बनाने का इल्जाम लगा दिया। राना सनाउल्लाह ने अदलिया की मुदाखलत रोकने के लिए आइन में तब्दीली का इशारा दे दिया। इन हालात में जो है वो बड़ा ज़रूरी है कि आइन में अदारों के इख्तियारात से मुतल्लक जो है वो बुनियादी तब्दीलियाँ वाज़ेह तौर पर की जाए। इमरान खान पंजाब असेंबली में नैब की करारदाद पर बरहम। क्या कोई आदमी 300 अरब रुपया इस मुल्क के मुल्क से बाहर ले जाए और नून लीग वाले लोग उसको अपना तायात सदर बना दें? नून लीग के खिलाफ कौन धांधली कर रहा है और कौन उससे इंतकाम का निशाना बना रहा है? पूछेंगे मुस्लिम लीग नून के रहनुमा सिद्दीकुल फारूक से, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा फैसल वार्डा से और पीपल्स पार्टी की रहनुमा नाज बलोच से। And a very warm welcome to the show. मुस्लिम लीग नून की सदारत शहबाज शरीफ साहब ने संभाल तो ली है, मगर पार्टी का नैरेटिव वही नजर आ रहा है। पार्टी के हयात कायद मियां नवाज शरीफ मुसलसल अदलिया के खिलाफ धुआंधार तकरीर कर रहे हैं। शहबाज शरीफ को सदर बनाने का असल मकसद ये नजर आ रहा है कि पार्टी को बिखरने से बचाया जाए, लेकिन एक बार फिर अफवाहें गर्म है। अब अफवाह यह है कि 19 के करीब अरकान पार्टी छोड़ने की तैयारी कर रहे हैं या उन्हें कोई कह रहा है कि वो पार्टी छोड़ दें। इस हवाले से वजीर कानून पंजाब राना सनाउल्लाह ने खुलकर बात की। लेट्स वॉच हिम। और ये कोई नई बात नहीं है। अगर कल को रज़ा हयात हराज साहब ऐलान कर दें या फैसलाबाद से निसार जट ऐलान कर दे या जिस तरह से ये मियां तारक साहब ने गुजरांवाला से ऐलान किया है, इनके मुतल्लक हमें बड़ी देर से मालूम है कि कहाँ कहाँ पे इनकी मीटिंग्स होती रही हैं और कहाँ कहाँ पे जो है ये लोग इनके क्या क्या जो है वो राब्ते थे कि जो ट्राकोटमी ऑफ पार की जो डॉक्ट्राइन है, जो हमारे आइन की बुनियाद है, जो अब इस हद तक डिस्टर्ब हो चुकी है कि एग्जेक्टिव का जो फंक्शन है वो बिल्कुल जो है वो इंक्रोच हो चुका है। अब इंतज़ामिया नाम की कोई चीज़ जो है वो मुल्क में मौजूद नहीं है। दो चीज़ें ही, अपना खुफिया हाथ और रिट जुरिस्डिक्शन, यही जो है ये मुल्क इसके तहत ही चल रहा है। दूसरी तरफ वहार चीमा की गिरफ्तारी पर पंजाब हुकूमत की नाराजगी बढ़ती जा रही है। आज पंजाब असेंबली में नैब के खिलाफ एक करारदाद मुत्तफ़िक़ा तौर पर मंजूर कर ली गई है, जिसमें इल्जाम ये लगाया गया है कि नैब बुनियादी इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी कर रहा है। जबकि नवाज शरीफ फिर अदलिया पर बरसे हैं। उन्होंने दो टोक अंदाज में कहा है कि वोट की इज्जत ना करने वालों की इज्जत नहीं करेंगे। लेट्स वॉच हिम। वोट को इज्जत ना दे तो हम उसकी भी इज्जत नहीं करेंगे। जो वोट को इज्जत ना दे तो हम उसकी इज्जत नहीं करेंगे। ये कौम ने फैसला कर लिया है और मैं इंशाल्लाह, आप देखें मैंने कदम बढ़ाया, भाई मैंने कदम बढ़ा दिया है, तो धांधली हो रही है, धांधली। हमारे सेनेटर्स को, मुस्लिम लीग को सेनेटर्स खड़े करने की इजाजत नहीं मिली और इस शख्स को शेर का निशान नहीं दिया गया, इसको पिकअप का निशान दिया गया। ज्यादती है या नहीं है, बोलो।
صدیق الفاروق صاحب I'll start with you. انتظامیہ ہی نہیں ہے, زیادتی ہمارے ساتھ ہو رہی ہے اور اب ہم عزت نہیں کریں گے. کس کی عزت نہیں کریں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. آپ نے اپنے پروگرام کے انٹروڈکشن میں بھی کچھ باتیں فرمائی ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ مسلم لیگ نون کسی صورت بھی جو ریاست کے ادارے ہیں ان کی رٹ کے خلاف نہیں جاتی, اور ہمیں عدلیہ کی بھی ضرورت ہے, ہمیں فوج کی بھی ضرورت ہے, ہمیں ایجنسیوں کی بھی ضرورت ہے, اور ہمیں بیوروکریسی کی بھی ضرورت ہے. ٹھیک, یہ سب ریاست کے ٹولز ہیں, رائٹ, آئینی ادارے ہیں. ٹھیک. لیکن جب ان اداروں میں بیٹھے ہوئے کچھ لوگ, انہی فوج میں پرویز مشرف بھی تھے, اسی فوج میں کچھ اور لوگ بھی تھے, اسی فوج میں پاشا صاحب بھی تھے, وہ جب ڈی جی تھے اپنا ISI کے, وہ بھی آپ کو پتہ ہے, بلکہ اس وقت کے انٹیریئر منسٹر ابھی نہیں تھے, انہوں نے اس وقت کے چیف آف آرمی سٹاف کیانی صاحب کو جا کے ان کے میسیجز دکھا دیے کہ یہ دیکھیں یہ میسیجز کر رہے ہیں MNS اور MPS کو. کس نے دکھائے یہ کیانی صاحب کو؟ چودھری نثار نے میسیجز دکھائے جنرل پاشا کے. یاد ہونا چاہیے آپ کو. جی ٹھیک. اب میں یہ عرض کروں گا, آپ عدلیہ کی بات کر رہے ہیں, تو عدلیہ بطور ادارہ آئین کا حصہ ہے. یہ آئین سیاسی جماعتوں نے بنایا ہے, اور آئین جو ہے یہ کریشن ہے پارلیمنٹ کی. میں اب مثال کے طور پہ آج ہی کل جسٹس ثاقب نثار چیف جسٹس ہیں, انہوں نے کہا جی میں قسم کھاتا ہوں کہ میرا کوئی سیاسی ایجنڈا نہیں ہے. کیونکہ آپ بار بار الزام لگا رہے ہیں ان پہ. نہیں, اس سے پہلے انہوں نے کئی وضاحتیں دی, یہ جی میڈیا جو ہے یہ غلط طور پر خبریں چھاپتا ہے. میں یہ عرض کروں گا, خلیل جبران نے کہا, اس نے کہا میں نے مان لیا. اس نے جب زور دیا مجھے شک ہوا, اس نے جب قسم اٹھائی مجھے یقین ہو گیا کہ یہ جھوٹ ہے. اور خلیل جبران کے حوالے ہمارے فاضل سپریم کورٹ کے ایک جج اپنے فیصلوں میں بھی دیتے ہیں اور آبزرویشنز بھی دیتے ہیں. سو میں یہ عرض کروں گا کہ عدلیہ کے فاضل ارکان اور چیف جسٹس صاحب کو صورتحال یہاں تک کیوں پہنچاتے ہیں کہ قسمیں اٹھانی پڑیں, وضاحتیں دینی پڑیں, کسی کو چور کہا جائے, ود ریفرنس ٹو کنٹیکسٹ کی بات کریں تو پھر کہتے ہیں ہم سب کی عزت کرتے ہیں. سسلین مافیا, آپ نے گاڈ فادر پڑھی ہے کتاب, وہ ناول پڑھا ہے؟ ایک لمحہ میں کہوں کیونکہ بڑی اہم بات آپ نے کی ہے. گاڈ فادر پڑھے آپ؟ رائٹ. گاڈ فادر میں سسلین مافیا کیا ہے, اور جب آپ سیاستدانوں کو سسلین مافیا اور گاڈ فادر کہیں, ویسے اس کی بھی کلیریفیکیشن انہوں نے دی ہے کہ ہم نے صرف نہال ہاشمی کے بیان پر کہا تھا کہ آپ سسلین مافیا کی طرح دھمکیاں دے رہے ہیں. جب معاملہ شروع ہوا تھا اس وقت اپنا نہال ہاشمی کا کیس تو بہت بعد میں آیا ہے. نہال ہاشمی کے کیس میں بہت بٹ ڈو یو تھنک نہال ہاشمی نے جو سٹیٹمنٹ دی تھی صرف اس کو دیکھ لیں, میں اس وقت ایسی کوئی بات نہیں ہے. میں ایک چیز کو, آپ کو پتا ہے میں فیکٹ شیٹیں جاری کرنے والا آدمی ہوں, میرے ایک چیز پہ نظر ہوتی ہے. نہال ہاشمی کی سٹیٹمنٹ آپ کے خیال سے سسلین مافیا کی طرح نہیں تھی؟ میں صرف یہ عرض کروں گا کہ سسلین مافیا کا تو ایک کردار ہے. سسلین مافیا کو دیکھیں تو انہوں نے قتل کیے ہیں, وہ ڈرگز اور اس کے علاوہ کیا کچھ انتظامیہ کو وہ اڑا دیتے تھے, ایک دن میں 100-200 قتل کرتے تھے. خدا کے لیے عدالتوں کو انہوں نے اڑا دیا, اڑایا انہوں نے. اس لیے میں عرض کروں گا کہ جج کا کردار, جج تو عام, میرے پاس جب تک میں چیئرمین تھا ویکیو ٹرسٹ کا بطور جج, میں لاہور میں قیام تھا, میں کل 11 یا 12 مرتبہ 3 سال 4 مہینے میں نکلا ہوں. رائٹ. میں نے نکلا اس لیے کہ لوگ آتے ہیں, ملاقات کرتے ہیں, اور پھر وہ جا کے لوگوں سے پیسے لیتے ہیں. چیئرمین متروکہ وقف املاک کے عہدے سے تو پھر آپ کو کورٹ نہیں ہٹایا؟ کورٹ نے ہٹایا تو کورٹ نے غلط ہٹایا. آپ کی مدت پوری ہو چکی تھی. وہ کوئی مدت نہیں تھی, ابھی وہ رولز ہی نہیں بنے. ابھی تو ایکٹ آف, میں نے ریویو پٹیشن کل فائل کر دی ہے, ٹھیک, اور میں صبح پریس کو جاری کر دوں گا. رائٹ. ٹھیک ہے جی, وہ آپ چلیں, دس از نیوز. اگر آپ آج ہمیں بتا دیں اس میں ہمیں کیا لکھا ہے. بتا دوں گا, لیکن میں ابھی صبح چونکہ پریس کو جاری کرنی ہے, میں نے ٹھیک ہے فائل کر دی ہے اکرام چودھری صاحب کے ذریعے, اور اس میں میں نے جو اسلامی اصول قرآن و سنت کی آیات کا میں نے حوالے دیے ہیں. میں نے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا ابو موسیٰ اشعری گورنر کوفہ کو جو خط ہے, جو ہمارے جورسپروڈنس اور ہماری تمام عدلیہ کے لیے قرآن و سنت کی روشنی میں ایک لکھا گیا خط ہے, اور وہ ایک
मीनारा नूर है, मैंने उसके हवाले दिए हैं, आइन के हवाले दिए हैं। I'll take a break. एक जुमला मैं और अर्ज करूंगा सर एक कि बात मैं आपको याद कराना चाहती थी कि चीफ जस्टिस ने कहा था इस फैसले में कि आपका ताल्लुक मुस्लिम लीग नून से है, ये सियासी अकरबा परवरी का केस है। जहांगीर तरीन केस के फैसले में करार दिया है कि सियासी अकरबा परवरी नहीं होगी, और आप बड़े लोगों के नाम ले रहे हैं सर, वो सियासी अकरबा परवरी से बड़े ऊपर के लोग। क्या आपको याद है कि जब आप मुस्लिम लीग नून सेक्रेटेरिएट में मेरे पास आया करते थे, तो साकिब निसार साहब 2 साल आते रहे हैं, तो ये सही बात है, आना चाहिए था उनको ऐसे। तो मैं बताता हूं, तो नवाज शरीफ साहब ने इन्हें सेक्रेटरी लॉ पहले बनाया, वहां से ये एलिवेट हुए। नॉट जस्टिफाई सियासी अकरबा परवरी होनी तो नहीं चाहिए। मैं बात ये कर रहा हूं कि अगर कोई आदमी सियासी अकरबा परवरी का मतलब क्या है, बार बार अमेरिका का हवाला देते हैं, अमेरिका का प्रेसिडेंट 4000 से ज्यादा आदमी अपने साथ लेके आता है। ठीक है, हम अपनी खुद से वो कैबिनेट बनाते हैं, वक्फा लेते हैं, उसके बाद बात करेंगे। कीप वॉचिंग ट्रायल। एंड वेलकम बैक। फैसल वाला साहब, आज हमने सुना नवाज शरीफ साहब का जो मूड था, इससे पहले भी वो अदलिया से नाराज नजर आए हैं, खुल कर नाराज नजर आए हैं, मगर आज जो था वो लगा कि काफी जारहाना अंदाज है। और साथ ही साथ वफाकी वजीर रेलवे ख्वाजा सारिफी की ट्वीट भी की, वो कहते हैं हमें खौफनाक इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है, अब भी वक्त है कि बस कर दें, मुल्क को मेरिट पर चलने दिया जाए। मुल्क के दुश्मन पाकिस्तान पर हम एक दूसरे पर हमला आवर है, किसी से महाजराई की है ना करेंगे, लेकिन बाजू मरोड़ के बाद मनवाने का तरीका कबूल नहीं। ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि पीएमएल बार बार कह रही है कि हम इदारों का एहतराम करते हैं, हमने महाजराई नहीं करनी है, लेकिन ज्यादती हुई है हमारे साथ। बहुत शुक्रिया फरिया साहबा। देखिए फरिया साहबा, ये कोई नई चीज तो हमें सुनने में नहीं आ रही, और अब ये बातें इसलिए बहुत तेज हो गई हैं, और साथ में फरमाइशी प्रोग्राम भी चल रहा है, क्योंकि कन्विक्शन होनी है। मार्च के महीने में अल्लाह ताला के अलावा इस कन्विक्शन को कोई दुनिया की ताकत नहीं रोक सकती, ना सऊदी अरेबिया, ना कतर, ना अमेरिका, ना इंडिया, ना कोई दुनिया में कोई नहीं रोक सकता। अल्लाह ताला रोक दे तो एक अलग चीज है, इंसान नहीं रोक सकता। ये कन्विक्शन इज रिटन ऑन द वॉल। तो ये सारा पैरामीटर उसके ऊपर ही क्रिएट किया जा रहा है कि मुझे क्यों निकाला कैंपेन। सिर्फ यही नहीं कह रहे फैसल वाडा साहब, अगर आपको याद हो 2013 के इलेक्शन के बाद आप लोग धांधली के इल्जाम लगा रहे थे, ये भी इलेक्शन से पहले नवाज शरीफ साहब कह रहे हैं कि धांधली हो रही है, और यही मौलाना सनाउल्लाह साहब ने भी की। वो कह रहे हैं हमारे लोगों को बुला के मिला जा रहा है। सो पीएमएल के लोग जा रहे हैं, दूसरी तरफ और लोग भी जाएंगे। देखिए फसली बटेरे फरिया साहब आज से नहीं है सियासत के अंदर, और बहुत सालों से है, जिंदगी भर से है, उम्र दराज से, पाकिस्तान बनने से है। और ऐसे फसली बटेरे जब भी किसी चोर की, किसी लीडर की, किसी भी पॉलिटिकल पार्टी की गिरफ्त और गर्दन पकड़ी जाती है, तो वो लोग टूट के फसली बटेरे दूसरी तरफ फसल के हिस्से में आए थे। और वो बिल्कुल हमारे पास वो नंबर्स भी हैं, वो लोग हमसे राब्ते में भी हैं। और दूसरी तरफ जो इल्जामात लगा रहे हैं, राना सनाउल्लाह साहब हो गए या साद रफीक साहब की तो आशियाना के अंदर उनकी गर्दन फंस रही है, वो पकड़े जाना है, तो वो भी शोर मचा रहे हैं। मरियम बीबी भी शोर इसलिए बचा रही है क्योंकि उनकी कन्विक्शन भी होनी है। मियां साहब की तो कन्विक्शन रिटन है, उनको नाअहल एज वजीर आजम किया उन्होंने, फिर असेंबली को इस्तेमाल किया अपने आप को बहाल कराने के लिए, फिर उनको उनकी अहलियत से हटाया एज प्रेसिडेंट। तो ये सब चीजें तो अब क्योंकि एक दफा एहतसाब का अमल शुरू हुआ पहली दफा पाकिस्तान की हिस्ट्री के अंदर, और इससे पहले जजेस भी इनके साथ उन चोरियों में मुलविस थे, और उस प्रीवियस हिस्ट्री के अंदर हमने जजेस भी बेईमान देखे हैं। तो इसमें कोई दोहरानी होनी चाहिए कि सिर्फ पॉलिटिशियंस ही बुरे हैं, अदलिया के अंदर लोग अच्छे ही थे, फरिश्ते थे, या फौज में फरिश्ते आए थे। हर इदारे के अंदर गंदे लोग हम साल चलते आए हैं। इस बार पाकिस्तान की हिस्ट्री में पहली दफा तो यही बात तो पीएमएलएन कह रही है, पीएमएलएन भी तो यही कह रही है कि चंद बुरे लोग हर इदारे में हैं। बिल्कुल है, इसमें कोई दोहराई होनी नहीं चाहिए। क्या फौज का इदारा फरिश्तों का इदारा है, क्या जजेस का इदारा है फरिश्तों का इदारा है? जहां भी इंसान होगा वो कमजोरियां होंगी। यहाँ परसेंटेज पे बात की जाती है, पॉलिटिशियन 80% खराब है, फौज 25% खराब है, 75% ईमानदारी हमें नजर आती है आज के दिन तक। तो वी कैन से दैट अदलिया के अंदर 60-40 का रेशो था, अब हम समझते हैं कि अदलिया ने जान पकड़ी है। ये भी आप अंदाजे से कह रहे हैं ना फैसल साहब, देयर इज नो हार्ड एंड फास्ट रूल कि हम इससे बात कर सकें, दिस कुड बी प्योरली सब्जेक्टिव, बट ओवरऑल अदारों को मजबूत करना जरूरी है, इदारों को मजबूत करना जरूरी है। ये बात हमारे अनफॉर्चुनेटली देखी है। मजबूत इसलिए नहीं हुआ कि हमारे सियासतदानों ने डेमोक्रेसी को इस्तेमाल किया
اپنی نوکریاں اپنی چوریاں اپنے حساب سے ڈیسیژن لینے میں تو اب ادارے تو رہے نہیں ہیں, ادارے تو مر چکے, اور یہ سپریم کورٹ کہہ رہی ہے, میں تو نہیں کہہ رہا, آپ تو نہیں کہہ رہے, پولیس موجود نہیں ہے, ادارے نیب کا کام آپ نے پہلے دیکھا ہے کیا انہوں نے کیا ہے, ایف آئی اے کیا کام کر رہی ہے, تو یہ سارے ادارے تو مر چکے ہیں. عدالتوں کے اندر بھی لوگ کرایہ دار گھر کے اندر ہے, مالک گھر سے باہر ہے, 20 سال ان کا فیصلہ ہے, تو اکراس دا بورڈ تباہی مچی ہوئی ہے. لیکن اگر ایک آدمی نے بیڑا پار کیا ہے, ایک آدمی نے اس بار عدل کیا کہ بڑے سے چوری شروع کروں گا, اس کا خیر مقدم کرنا چاہیے, اور جس نے 30 پیسے بےایمانی کی ہے چاہے وہ میں نے کیوں نہ کی ہو, اس کو سزائے کٹہرے پہ جانا چاہیے. اب ہم اس کو ہیڈ آن لے رہے اور ہم کہہ رہے کہ آرمی بھی ہمیں بازو موڑ رہی ہے. اگر مجھے اجازت دیں تو لیٹ می برنگ ان ناز بلوچ صاحبہ. ناز بلوچ صاحبہ, پیپلز پارٹی سندھ میں ڈاکٹر عاصم کی گرفتاری, شجین میمن کی گرفتاری پر نیب کے خلاف بات کرتی رہی, تنقید کرتی رہی, آپ کو اعتراض رہا. اب پنجاب میں ڈائریکٹلی چیف منسٹر کہہ رہے ہیں ان کو نیب سے تکلیف ہے, اور بھی لوگ کہہ رہے ہیں. انفیکٹ آج ہم نے دیکھا کہ کچھ ایسی کاروائیاں نیب کر رہا ہے جس میں ریٹائرڈ جنرلز ہیں, تو وہ بھی شکایت کر رہے ہیں نیب سے. سو اب ہر کوئی اگر شکایت کر رہا ہے نیب سے تو اس کا مطلب ہے کچھ ٹھیک کام کر رہا ہے نیب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پریا دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ سندھ میں جب بھی ہم نے دیکھا, اگر ہم آواز اٹھاتے ہیں سندھ میں تو بالکل درست آواز اٹھائی جاتی ہے سندھ کے اندر. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب چھوٹے صوبوں کو تعصب کی نگاہ سے دیکھا جائے گا, جب چھوٹے صوبوں کے اندر وزیروں کو گریبانوں سے پکڑ کے ان کے نام ای سی ایل پہ ڈالے جائیں گے, جبکہ وہ خود ملک سے باہر اگر ایک شخص ہے اس کا نام ای سی ایل پہ ڈال دیں, اور اس کے باوجود وہ شخص ملک میں واپس آتے ہیں اور یہاں پہ تمام کیسز کا ٹرائل جو ہے ان کو سامنا وہ کر رہے ہیں, لیکن ان کو تو گریبان سے گھسیٹ کے پکڑ کے لے کے جایا جا رہا ہے. وہاں عوامی مینڈیٹ کی بات یاد نہیں آتی نیاز صاحب کو, جب یہ رویہ یہاں پہ ہوتا ہے, جب ڈاکٹر عاصم کے ساتھ جس قسم کے رویہ جو ایٹیٹیوڈ ہوا, سب کو. ناز صاحبہ, یہ تو نہیں ہو سکتا کہ سندھ میں تمام لوگ معصوم ہیں اور وہاں کارروائی غلط ہوئی ہے, اور پنجاب میں تمام لوگ چور ہیں اور وہاں پہ کارروائی ٹھیک ہوئی ہے. سریا بات سنیں, پنجاب اسمبلی میں ریزولوشن آج جو پیش کرتے ہیں احد چیمہ کے نیب کے اختیارات کے خلاف, جو ہے نیب کے اگینسٹ وہ جو آج ریزولوشن پیش کی جاتی ہے, تو مجھے بتائیے کیا یہ کون سا میسج آپ دے رہے ہیں؟ آپ کو یاد ہوگا کہ سندھ اسمبلی میں بھی ایک ریزولوشن لائی گئی تھی جو کہ پھر گورنر صاحب نے ویٹو کر دی تھی, آپ کو یاد ہوگا. یہاں پہ اسحاق ڈار ایبسکانڈر ملک چھوڑ کے بھاگے ہوئے ٹرائل فیس نہیں کر رہے, آپ کے پاس یہاں پہ لوگوں کے نام ای سی ایل پہ چلا کے جو ہے کہا جا رہا ہے, ادارے کہہ رہے ہیں نام ای سی ایل پہ ڈالے, نام ای سی ایل پہ نہیں ڈالے جا رہے نیب زدہ لوگوں کے. تو پھر آپ مجھے بتائیے کہ پھر یہ جب دوہرا معیار ہوگا, نیب ٹھیک کام کر رہے کہ نہیں, یہ مجھے بتا دیں. نیب ٹھیک کام کر رہے, کورٹس کے اوپر تو پی ایم ایل این کو اعتراض ہے, نیب ٹھیک کام کر. دیکھیں پہلی بات میں آپ کو ایک بات بتاؤں, دیکھیں سسیلین مافیا کی آپ نے بات کہی نا, تو یہ بالکل درست ورڈکٹ تھا. سسیلین مافیا سے بہتر الفاظ ان کے لیے نہیں چنا جا سکتا. سسیلین مافیا کیا ہے؟ سسیلین مافیا یہی ہے کہ آپ ابیوز آف پاور کریں, اختیارات آپ کے ہاتھ میں ہوں, آپ کا جو جی چاہے آپ کریں, آپ کہیں کہ جی مجھے کیوں نکالا, لیکن جو عوام کو آپ نے لوٹا ہے, جو دن رات عوام کہہ رہی ہے کہ ہمیں کیوں لوٹا, ہمارے جو پیسہ ہم پہ لگنا تھا, ہماری فلاح بہبود کے لیے لگنا تھا, اس پیسے سے آپ نے منی لانڈرنگ کی. ٹھیک ہے نا صاحبہ, ٹھیک ہے نا صاحبہ, رائٹ, اب کا پوائنٹ آ گیا. ٹھیک ہے, آپ کے لیے ڈوئل سٹینڈرڈ ہے, بٹ لیٹ می برنگ دس ٹو صدیق الفاروق صاحب. گاڈ فادر سسیلین مافیا نواز شریف کو نہیں کہا, جس آصف کھوسہ نے پھر اس کی کلیریفیکیشن دی تھی, آپ کو یاد ہوگا. انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم تو ویسے ہی بات کرتے ہیں, اسمگلر, قاتل, چور یا ڈاکو کوئی بھی ہو سکتا ہے. پی ایم ایل این کو لگا کہ شاید ان کے بارے میں بات ہو رہی ہے, انہوں نے کلیریفیکیشن دی تھی. بٹ سر آپ کو کورٹ سے اعتراض ہے, ٹھیک ہے, لیکن نیب سے بھی اعتراض ہے. میں نیب پہ بات کرتا ہوں, ویسے ہی بات کرتے ہیں. یہ آپ رپورٹ پڑھ رہی ہیں نا, اگر ججز اپنے مقام و مرتبے کا لحاظ رکھے بغیر ویسے ہی باتیں کرنے شروع کر دیں, سپریم کورٹ سوال کرتی ہے کسی سیاسی جماعت کا سربراہ کیا اسمگلر, قانون چور یا ڈاکو ہو سکتا ہے؟ غلط بات ہے اس طرح کہنا. کوئی چیز, آپ تو لٹریچر کی اسٹوڈنٹ بھی رہی ہیں, آپ ماشاءاللہ انفل آپ نے کر رکھا ہے, ماسٹرز کیا, مجھے یہ بتائیے, انگلش میں ماسٹرز کیا ہے نا, وداؤٹ ریفرنس ٹو کنٹیکسٹ بھی کوئی بات چلتی ہے؟ جو بات ہو رہی ہے, جو مقدمہ زیر بحث ہے, اس حوالے سے ہی بات ہوگی نا. ریفرنس ٹو کنٹیکسٹ میں تو وہی بات ہے. تو خدا کے لیے پڑھے لکھے لوگوں کو تو بے وقوف نہ بنائیں کہ جی ہم نے ویسے ہی کہہ دیا ہے.
हर बात विद रेफरेंस टू कंटेक्स्ट चलती है, और अगर कोई विदाउट रेफरेंस टू कंटेक्स्ट करता है तो फिर वो उस अच्छा मतलब का ही नहीं होगा। मैं फॉर आर्ग्यूमेंट सेक, सर अब लिटरेचर की बात हो रही है तो फॉर आर्ग्यूमेंट सेक मैंने मान लिया आप सही कह रहे हैं, आप भी सही कह रहे हैं, नवाज शरीफ साहब भी सही कह रहे हैं, ठीक है, क्यों कोर्ट्स आपके खिलाफ हैं? मैं ये कहता हूं कि कोर्ट्स मौजूद हैं, हमारे खिलाफ क्या है, वो जिसने आइन तोड़ा वो परवेज मुशर्रफ को ये क्यों तो नहीं खुद ले बाहर बैठे हुए हैं, वो तो बुला लेना, वो सबको कहते हैं हमने ये वो अपना इन्होंने वापस बुलवा ही लिया हाशमी को, तो परवेज मुशर्रफ को भी वापस बुलाएं। और ये 100 साल पुराना, अभी पिछले दिनों आपने, लेकिन आपके खिलाफ कोर्ट्स क्यों है, ये मैं जानना चाहती हूँ। मैं सिर्फ ये अर्ज करूंगा कि ये क्यों है कि जिस पार्टी की कौमी असम्बली में अक्सरियत और सेनेट में अक्सरियत नहीं होने देनी, ये तो आपको पता है, तज्जिए होते हैं, सारे बात कहते हैं, आप सेनेट में आ रहे हैं, इलेक्शन वो करने नहीं, लेकिन इन कॉन्टेक्स्ट इन्फॉर्मेशन मिनिस्टर कही थी हमारी कोई फर्क नहीं पड़ता लोगों को, आपकी इन्फॉर्मेशन, आप अखबार नवीस भी हैं और आपको काफी अरसा हो गया है, क्या चीजें पसे पर्दा होती हैं क्या नहीं होती, ये पसे पर्दा आप कह रहे हैं, आपके जो, मैं आपसे अर्ज करूंगा, आपकी जो नॉमिनीज हैं वो दूसरी जमात में जा सकते हैं। वाडिया साहब ने भी फरमाया, अभी मैं आता हूं उन पर, फसली बटेरों पर, सेनेट में भी है फैसले फसली बटेरे, मैं आता हूं 33 साल में 4 जनरल रहे, 33 साल मुसलसल, उसमें उन्होंने मुल्क तोड़ दिया, इंडिया उनसे मुल्क ले गया आधा, फिर इंडिया उनसे सियाचिन ग्लेशियर ले गया, फिर उनसे इंडिया कारगिल ले गया। There is a second opinion to all of कोई these. सेकंड ओपिनियन नहीं है, मैंने आप लिखा अपना है, opinion दे रहे हैं सर। मैंने ये लिखा है कारगिल एडवेंचर और ट्रैप में, मैंने प्रूव, मैंने पढ़ी आपकी किताब, लेकिन वो आपका ओपिनियन, आई हैव प्रूव्ड, बहुत से जनरल्स ने और लोगों ने भी किताबें लिखी, और बाकी 37 साल में 25 वजीर आजम आए, ठीक, तो 25 वजीर आजम को तो काम नहीं करने दिया भाई। ओके, वेरी इंटरेस्टिंग एनालिसिस नंबर वाइज जो आपने किया। आता हूं 300 अरब रुपया, बदकिस्मती से इमरान खान साहब को गिनती नहीं आती, उनके बंदे जो अपना इस वक्त फवाद है, वो आज दिन में मैं सुन रहा था वो 300 करोड़ कह रहे थे, ये 300 अरब कहते हैं, इन्हें पता ही नहीं है अरब क्या है और करोड़ क्या है, क्योंकि इनके तो मामलात कहीं और से आते हैं। फिर फैसले सुने, फिर फैसले क्या मामलात कहां से आता है पता नहीं, पैसे चंदे के आते हैं क्या आते हैं सारे। अब ये देखिए कि फैसले ये 6 महीने नहीं 2 साल 4 साल पहले से सुना रहे हैं, यूं लगता है, यानी इनके तासुर अगर ये बात इनकी मान ली जाए, जैसे ये और फैसला देने वाले इकट्ठे कहीं बैठे हुए, आजकल तो वैसे एक तस्वीर भी बड़ी वायरल हुई है, इमरान खान साहब के साथ कुछ जज साहब बैठे हैं। ओके, हम ब्रेक लेते हैं, लेकिन वो ये अंदाजा है क्योंकि अब केसेस कंक्लूड हो रहे हैं, एवरीबॉडी नोस द फैसला, साल से यही कह रहे हैं। ओके, ठीक है, तो ये फैसले कौन करता है? ठीक है, ये जजेस कर रहे हैं, लेकिन आपको लग रहा है कोई और करे। कभी शेख रशीद सुना रहा है फैसला, चलिए हम इमरान खान सुना रहा है, ब्रेक लेते हैं, हम ब्रेक लेते हैं, वाडिया साहब सुना रहे हैं, फैसल वाडा साहब फैसला क्यों सुना रहे हैं, आई विल आस्क हिम आफ्टर ब्रेक। फसली बटेरे जो हैं, कीप वाचिंग सर, आई विल टेक क्या हाल है, फसली बटेरे कितने ये लिए हैं? इन्होंने तो कहा था हम लेंगे ही नहीं फसली बटेरे। अच्छा, ये फिर मैं गिन के ये अपोज करेंगे इसको, फैसल वाडा विल टेक अ ब्रेक, कीप वाचिंग टुनाइट फेयर है। वेलकम बैक। फैसल वाडा साहब, आपने सिद्दीकुल फारूक साहब की जो इतराज़ात है वो भी सुनी है, लेकिन आज इतराज़ आपके लीडर के हवाले से भी आया है और ये कहा गया है कि कोर्ट में उन्होंने जाली दस्तावेजात दे दी, बनी गाला वाले घर की NOC और नक्शे जाली निकले हैं, ये एक आज रिपोर्ट होता रहा है। इस हवाले से, क्योंकि आप बड़े पेपर्स को देखते हैं और बड़े पेपर्स प्रेजेंट भी करते हैं, खुद भी रिसर्च करते हैं, ये क्या मामला है? देखिए फरिया साहिबा, पहले इमरान खान साहब के ऊपर पहले कुछ नहीं निकला, उनको क्लियर किया कोर्ट ने, फिर उनकी ज़ात से हमले किए गए, फिर आपको पता है कि कौन कौन सी चीज़ें उनके ऊपर नहीं लगाई गई, फिर उनके ऊपर एक इतना बड़ा काम जो शौकत खानम का उसके ऊपर इल्ज़ाम लगाए। देखिए, अगर उनको लगता है कि NOC और जाली कागजात है, मैं फेडरल गवर्नमेंट के बिहाफ में बात कर रहा हूँ आपसे, तोड़े जाके, फिर रुक बैठे हुए क्यों है? बुलडोज करे जाकर, क्यों नहीं करे बुलडोज? जब कोई चीज होगी नहीं तो फिर इस प्रोपेगेंडे का कोई फायदा नहीं है ना। इतना बड़ा शहर में इतना बड़ा घर बना हुआ है, वो बगैर नक्शों के बन जाएगा, इसका मतलब ये कि कोई प्लिंथ नहीं डली, कोई लोहा नहीं डला, कोई सीमेंट नहीं लगी, कोई स्लैब नहीं डला, कोई आर्किटेक्ट ने उसको पास नहीं किया। इमरान खान साहब क्रिकेटर नहीं थे, कंस्ट्रक्शन या डेवलपमेंट कंपनी के मालिक थे, मतलब इट इज मतलब तमाम घर इसी तरह से बने हुए हैं। ठीक, सो आप कह, क्योंकि प्ली ये है कि वहाँ पे आसपास उस वक्त तमाम जो इलाकों की घर है वो ऐसे ही बनते हैं। नहीं फरिया साहिबा, वहाँ पुराने घर भी जो बने हुए कच्ची
کچی عمارت کے گھر اگر چھوٹے سے کوارٹر ٹائپ بنے تو اس کی تو بات ہو سکتی ہے, لیکن وہاں بھی جو بڑے گھر بنے ہوئے اور بہت سارے کراچی کے لوگ ہیں جو بینکرز ہیں, میں آپ کو نام بھی دے سکتا ہوں ان کے, جن کے وہاں گھر ہے وہ کرائے پہ انہوں نے دیے, وہ اس قسم کے لوگ ہیں کہ بغیر کسی نقشے اور اپروول کے وہ اپنی اولاد کو بھی کنفرم نہ کریں کہ برتھ سرٹیفکیٹ بغیر کہ ہماری اولاد ہے. اتنے پرٹیکولر لوگ موجود ہیں پاکستان کے اندر. اور بنی گالا کی ویسٹنڈی میں بہت سارے لوگ ہیں جن کے پاس اراضی بیسڈ اور ڈاکیومنٹیشن کراچی کے انویسٹرز, بینکرز اور پرائیویٹ لوگوں کی پراپرٹی ہے جو انہوں نے رینٹ کی ہوئی ہے, تو کیسی بات کریں. اور عمران خان صاحب کی چیزیں آج یاد آ رہی ہیں کہ یہ پیٹیشن لے کے عمران خان صاحب خود اس میں شامل ہیں. اصل اعتراض تو عمران خان صاحب نے کیا تھا کہ یہاں پہ یہ گھر کیسے بننا شروع ہو گئے ہیں یا آبادی کیسے بغیر پلاننگ کے بڑھ رہی ہے, اسی کے جواب میں ان کے گھر کا سوال ہوا. وہاں وہ ریزیڈینشل بلاک ہے, عمران خان صاحب نے اپنی ریزیڈینشل بتائی تھی, اپارٹمنٹ بلڈنگ جب بن رہی تھی اوور ریزیڈینشل پلاٹ جہاں گھر کی اجازت ہو, وہاں آپ بیٹھ کے اپارٹمنٹ بلڈنگ پیسے کھلا کے لوگ بنا رہے تھے. اس پہ جو آبجیکشن ریز کیا تھا اور ہمارا آج بھی اس پہ آبجیکشن ہے اور اس پہ کام بھی روکا ہوا ہم نے. جیسے کہ کمرشل بلڈنگ نہیں بن سکتی ریزیڈینشل ایریا میں, اس طرح کمرشل ٹاورز نہیں بن سکتے. ناز بلوچ صاحب, لیکن صدیق فاروق صاحب اس پہ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. جی پھر ناز بلوچ کو زیادہ ٹائم دیں. پہلی بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے جو مکان بنایا اور پورے بنی گالا میں اور ساتھ باقی اور بھی گاؤں ہیں جن کا نام ہے, ان کے نقشے یونین کونسل منظور کرتی ہے. تو یہ ان کا نقشہ تو ہے, وہ تو اپنے نقشے کے مطابق ہی بنائیں گے جو بنانا ہے. ٹھیک ہے, منظوری یونین کونسل سے نہیں ہے. میں بنی گالا میں رہتا ہوں اور ایک کرائے کے مکان میں رہتا ہوں, تو اس لیے مجھے بنی گالے کے سارے معاملات کا پتہ ہے. فیصل واڈیا صاحب کراچی میں, انہیں پتہ نہیں ہے. تو مجھ سے 2.25 کلومیٹر دور رہتے ہیں عمران خان صاحب. اب ان کی اس جائیداد کے حوالے سے بہت سے سوال جواب ہیں. دوسرا یہ ہے کہ انہوں نے جلدی سے ذکر کلیئر بھی کیا نا, کورٹ صاحب کلیئر رہے ہیں. کورٹ کی طرف سے ان کو وہ بار بار کہتے ہیں کہ مجھے صادق امین کورٹس نے کہا ہے. جی کورٹس نے کہا ہے, پھر میں ابھی بات کرتا ہوں. ابھی شوکت خانم کی بات, میں نے شوکت خانم پہ فیکٹ شیٹ دی اور میں نے بتایا کہ انہوں نے خود یہ کہا کہ جو انہوں نے آف شور کمپنی میں جو انہوں نے پیسے لگائے وہ ڈوب گئے, تو یہ اپنا مکان جو زمان پارک ہے وہ بیچ کر پورے کر دیں گے. نہ مکان بیچا نہ پورے کیا, اور نقصان موجود ہے. If you can allow me 30 seconds. فریہ صاحبہ, میں آپ کے توسط سے کہہ رہا ہوں کہ پلیز اگر ایڈوسی دئیے. آپ 4.5 سال کیا کرتے رہے, جائے گھر کو گرائے بلڈوز کرے, ابھی کرے, کیوں نہیں کر رہے. اوکے ٹھیک ہے, رائٹ. سو دس از این اوپن آفر, آپ جا کے اس کو بلڈوز کر دیں. ناز بلوچ صاحبہ, پنجاب حکومت پہ یہ بھی الزام لگایا جا رہا ہے کہ ریکارڈ کیسے جل جاتا ہے, آپ کا کیا اوپینین ہے اس حوالے سے؟ دیکھیں ایل ڈی اے کے ریکارڈز ہوں تو یہ ہمیشہ کی بات ہے کہ ہر دفعہ جلا دیے جاتے ہیں. جب انکوائری بیٹھتی ہے, جب کوئی پروب ہوتا ہے, انویسٹیگیشن ہوتا ہے, تو ریکارڈ جلا دیے جاتے ہیں. اب دیکھیں مسئلہ کیا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ آشیانہ ہاؤسنگ اسکیم ہو, چاہے آپ فیصل سبحان کی بات کر لیں کہ ان کے انکشافات جیسی ہونے لگے تو ان کو لاپتہ کر دیا گیا, جیسی انہوں نے ملتان میٹرو کے اوپر کرپشن کی باتیں کھولنا شروع کر دی, پردے اٹھانا شروع کر دیے, تو وہ لاپتہ ہو جاتے ہیں. اس قسم کی تمام جتنی بھی ہاؤسنگ اسکیمز کے اوپر جو کرپشن ہوئی ہے, جو کمیشن, جو کک بیک, چاہے میٹرو کے ہوں, ہر حوالے سے آپ دیکھیں تو چیزیں تو بے شمار لاتعداد ہیں. ہاں فرق یہ ہے کہ پہلے جسٹس قیوم کو فون کر کے ڈکٹیشنز شہباز شریف صاحب نے دیے اور ان کی ویڈیو اور آڈیو کلپس آ چکی تھی اور یہ تمام چینلز کی توسط سے ہم نے سنی تھی. وہ اور دور تھا. فرق یہ ہے کہ جب یوسف رضا گیلانی کو ہٹایا جاتا ہے تو اس وقت تو میاں محمد نواز شریف صاحب جلسے جلوسوں میں کہتے ہیں کہ فوری طور پہ سٹیپ ڈاؤن ہم کروائیں گے, ہم عدالتوں کے وقار کو جو ہے ٹھیس نہیں پہنچانا چاہتے. بہت اچھی بات ہے. عوامی مینڈیٹ آپ کو آج یاد آ رہا ہے, آج آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ عوام کے مینڈیٹ وزیر اعظم بنے گے اور عوام کی عدالت میں آپ جا رہے ہیں. کیا یوسف رضا گیلانی ایک الیکٹڈ پرائم منسٹر نہیں تھے؟ وہ بھی ایک الیکٹڈ پرائم منسٹر تھے. تو یہ جو ایٹیٹیوڈ ہے
लेट्स फाइंड Very well said. I respect you मैं for saying that. आपको आपने बता अपनी रही हूँ कि party ना line सिर्फ से निकल कर ये बात पंजाब की है, की तो बात this is बल्कि very well ओवरऑल said. कहीं ये पर भी आप इस बता किस्म दें के सर, वाकयात आप की हर बात में माफी मुकम्मल मांग लेंगे, प्रूफ कभी होनी आते थे चाहिए, जनरल ज़िया का छानबीन साथ होनी दिया, चले चाहिए, माफ कर दें, क्योंकि गिलानी साहब को हमने खिलाफ किया, चले माफ कर दें। अब बताएं ना गिलानी साहब की दफा आप क्यों कहते कि उस वक्त अदालतें ठीक थी? That's the way I think it should be. कहीं पर भी हो तफ्तीश होनी चाहिए। एक दर्जन से ज्यादा दफा हुक्म दिया कि आप खत लिख दें स्विट्जरलैंड के बैंक को, ठीक है, उन्होंने खत नहीं लिखा। डिस्क्वालिफिकेशन ठीक हुई थी गिलानी साहब की, उनके बहुत बड़ा काम है। जो चूंकि तौहीन अदालत थी वो सही हुई थी, तौहीन अदालत फिर सही तो हुई। मियां साहब तो कहते हैं कि मैंने गलत किया था। बात और बात है, तौहीन अदालत पे जो हमने लेकिन फैसला उनका वो खत लिख देते, अगर हमें कोई हुक्म है तो हम वो मानेंगे। फैसला ठीक हुआ था साहब, फैसला ठीक हुआ क्योंकि मियां साहब कहते हैं मैंने गलत किया था। एक बात, अब पंजाब, सिंध और केपीके में एक मेगावाट बिजली नहीं बनी, एक बड़ा मंसूबा 5 साल में हुआ जल्दी। और बस पंजाब तो तरक्की का